औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही खास, मुजर्रिब और ताकतवर अमल लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करते ही इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह रब्बुल इज्जत आपकी हाजात को भी पूरा करेगा, दुआएं भी कबूल करेगा। इसके अलावा आपके घर से जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, जो इस दुनिया फाने से कूच कर गए हैं, अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं कि वो आखिरत में किस हाल में है, तो इन तमाम मकासद में कामयाबी के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। इसके अलावा जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, उनकी बख्शिश और मगफिरत के लिए भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। ये बात तो तय है कि इंसान गलतियों का पुतला होता है। जारी बात है, अगर उसने जिंदगी गुजारी है, जिंदगी में जाने अनजाने में गलतियां, गुनाह तो होते ही रहते हैं और इन तमाम मकासद में कामयाबी के लिए, यानी गलतियों, कुताहियों को मुआफ करवाने के लिए जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, उनके गुनाहों की बख्शिश के लिए, उनके लिए आपने जो अमल करना है, उनकी मगफिरत के लिए आपने जो अमल करना है, आखिरत में रब्बे करीम उन्हें बुलंद दर्राजात से नवाजे, बुलंद मर्तबे से नवाजे, जन्नतुल फिरदौस में उनका मुकाम हो और आला बुलंद मर्तबा हो, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजिम करें अपने प्यारों की बख्शिश करवाने के लिए, अपने वालिदैन की बख्शिश करवाने के लिए। जिन लोगों के भाई बहन इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, अजीजो कारिब उनके प्यारे इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं, तो उनकी बख्शिश और मगफिरत के लिए बहुत ही आसान अमल है, पढ़ने में बहुत ही आसान है। कुछ वक्त लगेगा इस अमल को करने के लिए, लेकिन ये वक्त आपकी बख्शिश का भी सबब बनेगा और जो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं उनकी बख्शिश का भी सबब बनेगा। बहुत ही ये कीमती वक्त है, हमें इस कीमती वक्त से फायदा उठा लेना चाहिए, अपनी आखिरत को भी बेहतर बनाना चाहिए और जो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं उनकी बख्शिश के लिए दुआएं मांगनी चाहिए। तौबा इस्तगफार का विर्द करके अल्लाह रब्बुल इज्जत के आगे रो रो कर दुआएं करनी चाहिए कि मौला उनकी आखिरत को बेहतर बना, उनकी कब्रों को रोशन कर दे, ठंडा और कुशादा कर दे, जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमा, आला दर्राजात से नवाज दे, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पड़ोस नसीब फरमा। अपने लफ्जों में आपने अपने प्यारों के लिए दुआएं करनी है। इंशाअल्लाह रब्बे करीम समीउल बसीर है, वो दुआओं को सुनता है और कबूल भी करता है, आपको हर वो चीज अता करता है जिसकी आपको जरूरत है, तलब है। इस अमल को, इस वजीफे को मैं जिस तरीके से बताऊंगी उसी तरीके से बाकसरत करें और इन तमाम फवाइद व फजाइल से खुद भी मुस्तफीद हों और अपने प्यारों को भी मुस्तफीद करवाएं जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। सबसे पहले तो आपने बावुजू होना है। बावुजू होने के बाद आपने एक तस्बीह लेनी है या काउंटर लेना है, ये आपकी अपनी मर्जी है, आप जिस तरीके से पढ़ना चाहते हैं आप पढ़ सकते हैं। अगर आप बगैर तस्बीह या काउंटर के चलते फिरते, उठते बैठते इस अमल को करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। करना आपने ये है कि आपने रोजाना जितनी मर्तबा आपका दिल चाहे, जितनी मर्तबा आप आसानी से पढ़ सकते हैं, उतनी मर्तबा आपने पहला कलमा पढ़ना है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आपने कलमा तैयबा का अनगिनत लातदाद बकसरत विर्द करना है। जब आप इस अमल को, इस वजीफे को कर लें तो फिर आपने इस्तगफार या तौबा इस्तगफार का विर्द करना है। नंबर 3 पे आपने जो काम करना है
وہ ہے درود پاک. جتنی مرتبہ آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں آپ درود پاک پڑھیں. آپ 100 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں, 200 مرتبہ بھی, 300 مرتبہ بھی, یا اس سے زائد جتنی آپ ہمت اور استطاعت رکھتے ہیں آپ درود پاک پڑھیں. درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں, کوئی چھوٹا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں. نمبر 4 پہ آپ نے جو کام کرنا ہے وہ اللہ کا نام ہے. بڑا ہی خوبصورت نام ہے اور اسے اس میں اعظم بھی کہا جاتا ہے. وہ نام ہے یا لطیف یا ذل جلال والاکرام. یا لطیف یا ذل جلال والاکرام. آپ نے ان چاروں اعمال کو, ان وظائف کو جس طریقے سے میں نے بتایا ہے اسی طریقے سے کرنا ہے, اور کوشش کریں کہ آپ نے ہر کلمے کو 70,000 مرتبہ یا پھر 1,00,000 مرتبہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اپنے گھر کے سارے لوگ اکٹھے ہو کر اجتماعی طور پہ, یعنی آپ اکٹھے بیٹھ کر بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس پیسے موجود نہیں اور آپ چاہتے ہیں ہم اپنے والدین کے لیے کوئی صدقہ خیرات کر دیں, تو آپ روزانہ جتنی مرتبہ آپ ہمت رکھتے ہیں, جتنی مرتبہ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں, اتنی مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا ورد کریں. توبہ استغفار یا استغفار کا ورد کریں. نمبر 3 پہ درود پاک پڑھیں. نمبر 4 پہ یا لطیف یا ذل جلال والاکرام کا ورد کریں. اور یہ سارے کلمات پڑھ کے آپ نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جب ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنی ہے تو اپنے پیاروں کی بخشش کی دعا مانگے, اپنی آخرت کو بہتر بنانے کی دعا مانگے, اپنے والدین, اپنے بہن بھائی, عزیز و قارب کی آخرت کو بہتر بنانے کے لیے اللہ رب العزت سے دعا مانگے کہ مولا ان کے گناہوں کو بخش دے. ہر بندہ گناہ کرتا ہے, ہر بندے سے گناہ سرزرد ہو ہی جاتا ہے, لیکن اگر اس کی توبہ کر لی جائے تو وہ گناہ رب کریم بخش دیتا ہے. اللہ کریم رحمان و رحیم ہے, رحم کرنے والا ہے, بخشنے والا ہے, دعاؤں کو سننے والا ہے اور عطا کرنے والا ہے. رب العزت قرآن پاک میں فرما رہے ہیں کہ اے حبیب, جو لوگ آپ سے میرے بارے میں سوال کریں تو ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ رب العزت پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے. تو آپ اللہ کو پکار کر تو دیکھیں, ندامت کے آنسو بہا کر تو دیکھیں, شرمندگی کا اظہار کر کے تو دیکھیں, اپنے آپ کو اللہ کے آگے گر گرا کر تو دیکھیں. اللہ رب العزت آپ کی ہر دعا کو سنے گا, قبول کرے گا, آپ کی توبہ ضرور قبول کرے گا. تو آپ نے جب یہ عمل کرنا ہے کوشش کریں آپ 70,000 مرتبہ پڑھ لیں یا پھر 1,00,000 مرتبہ پڑھ لیں. ہر کلمے کو آپ نے 70,000 مرتبہ یا 1,00,000 مرتبہ پڑھنا ہے. وقت کی پابندی نہیں کہ آپ نے ایک ہی دن میں یا 2 ہی دن میں اس عمل کو کرنا ہے. آپ اس وظیفے کو پورے مہینے میں تھوڑا تھوڑا کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں, یا سارے لوگ اکٹھے ہو کے آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں. وظیفے کی تعداد مکمل کر کے اپنے والدین کی مغفرت کا سبب بن سکتے ہیں. اولاد جو ہوتی ہے وہ صدقہ جاریہ ہوتی ہے, تو آپ سب نے اپنے والدین, بہن بھائیوں کے لیے, اپنے پیاروں کے لیے جو آپ کے محسن اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں, آپ نے ان کے لیے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا کرنی ہے. انشاءاللہ رب کریم آپ کی پکار ضرور سنے گا. اس عمل کو, اس وظیفے کو لازم کریں اور ان تمام فوائد و فضائل سے خود بھی مستفید ہوں اور اپنی آخرت کو بھی بہتر بنائیں. جو اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں ان کے لیے بھی رب کریم سے دعائیں کریں. اس عمل کو آپ لازم کریں, انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا. ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.